इलेक्शन कमीशनर को तो इस्तीफा दे देना चाहिए और हमारे जो अदलिया है उनको एक्शन लेना चाहिए उनके खिलाफ, क्योंकि उन्होंने आइन से गद्दारी की है और अपना आइनी फर्ज सिर्फ ये नहीं कि पूरा नहीं किया बल्कि उसको बार बार वायलेट कर रहे हैं। जिस तरह आप देखें आप कि हमारी जो रिजर्व सीट थी, अब रिजर्व सीट का एक रेशो के मुताबिक कोटा होता है और उस पार्टी का कि जिसके लोग वोट हासिल करते हैं। अब ये कहते हैं कि जी हमें तो नहीं दे रहे वो चले, लेकिन किसी आइन में कहीं किसी कानून में कहीं नहीं लिखा हुआ कि वो किसी और को ये दे सकते हैं। किसी और को देकर इन्होंने खिलवाड़ किया आइन के साथ और जिस तरीके से बार बार इस आइन को तोड़ा जा रहा है इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से। मैं रिपीट कर रहा हूँ, पहले हमने 2 हुकूमतें तोड़ी, पख्तूनख्वा की और पंजाब की। आइन को तोड़ा, 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराया, यही शख्स था। उसके बाद जो इलेक्शन में इसने हरकतें की, हमारे कागजात जो मुस्तरद हुए और अदालतों से वो फिर दोबारा बहाल हुए, बहुत से लोगों के नहीं हुए, वो भी सबके सामने है। फिर इलेक्शन के अंदर बारहा बताया गया वीडियो के जरिए, हर चीज के जरिए कि कागजात छीने जा रहे हैं, अगवा किया जा रहा है प्रमोदर सिकंदर को। उसके बाद हमें कैंपेन के लिए नहीं छोड़ा जा रहा, कान पे जूं तक नहीं रेंगी इनके, परवाह ही नहीं थी इनको, लगे रहे अपने काम पे और आखिर में फिर भी अवाम का मैंडेट चोरी करके अब रिजर्व सीट को भी इस तरीके से फिर आइन को वायलेट करके एक वायलेशन की लंबी एक फहरिस्त है, क्योंकि पूरी कौम जानती है। मैं ये समझता हूँ कि शायद इस मुल्क में जो आर्टिकल 6 है, इसका मतलब ये है कि जो आइन तोड़ेगा आर्टिकल 6 के मुताबिक सजा होगी। ये लोग भूल चुके हैं आर्टिकल 6 को, अपना कानून बनाया हुआ है, अपना एक आइन बनाया हुआ है, उस आइन के साथ जो खिलवाड़ कर लो। हमारा ये फर्ज है बहैसियत पाकिस्तानी कि हमने अपने आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना है, हम वो करेंगे इंशाल्लाह। अपना हक मांगते हैं, अपने हक मांगने के लिए हम तमाम इदारों से, अदलिया से, सबसे रिक्वेस्ट करते हैं कि फ्री एंड फेयर तरीके से ट्रिब्यूनल में हमें अपना हक दिया जाए फॉर्म 45 के मुताबिक। अगर ये नहीं किया जाएगा तो इस इलेक्शन को मेरे ख्याल में न तो कि पाकिस्तान में कबूल कर रहे हैं और नहीं इंटरनेशनली तमाम इदारों ने कह दिया है इंटरनेशनली कि ये इलेक्शन ठीक नहीं होगा। सर तो ऐसी हुकूमत की क्या क्रेडिबिलिटी होगी? तो इन्होंने विफाक में बना ली, पंजाब में बना ली, पाकिस्तान में बना ली, सिंध में बना ली। और मैं भी चैलेंज करता हूँ यहाँ पर कि मेरे पूरे 13 हल्के मेरे बिल्कुल फॉर्म 45 के मुताबिक एक वाज़ेह लीड, बहुत ज्यादा लीड के साथ जीते हुए हैं। बावजूद इसके कि मैं ये दावा कर रहा हूँ इन्होंने हर हल्के में MPA पे कम से कम 10,000 वोट और MNA पे कम से कम 25,000 वोट जैली पोल इन्होंने करवाए हैं। इन्होंने कापियां दी हैं, स्टैंप शुदा इन्होंने लोगों को वोट दिए हैं, हमारे मुखालिफिन को जिनके साथ ये मिले हुए थे। और ये साबित होगा एक दिन, और इंशाल्लाह साबित करेंगे। इसलिए नहीं कि हमें घूमते चाहिए, इसलिए कि हम पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के हक में थे। हमने इसीलिए EVM के जरिए करारदाद पास की थी कौमी असम्बली में। यही पार्टियां और यही लोग मुखालिफ थे। वज़ीर आला साहब आज साबित हो गया है कि इसलिए नहीं मान रहे थे EVM मशीन को, इन्होंने धांधली करनी होती है, धांधली के जरिए लोगों को मुसल्लत करना होता है, जो इन्होंने करके दिखा दिया। वज़ीर आला साहब कल ईवान सदर में अलबरदारी तकरीब है सदर पाकिस्तान का, तो बहैसियत वज़ीर आला वहाँ पर शिरकत करने के लिए आप जाएंगे कि? देखिए मैं तो पहले ये समझता हूँ कि जिन्होंने वोट दिया है उसको, जितना वोट पड़ा है आसिफ जरदारी साहब को, जितना वोट पड़ा है जरदारी को, ये सारा फॉर्म 45 वाला नहीं है, ये वो धांधली वाला फॉर्म 47 और 49 का वोट है। तो मैं तो सदर मानता ही नहीं इस तरह उसको, तो मैं हर मिदारी में जाके क्या मतलब आइन की खिलाफवर्जी करूं? ये तो आइन की खिलाफवर्जी है कि मुझे मेरा ज़मीर जानता है, मेरा दिल जानता है, मैं जानता हूं कि अवाम के मैंडेट से ये जो नुमाइंदे जिन्होंने इनको वोट दिया है वो अवाम के मैंडेट से ही नहीं आए। अब जब कुर्सी पे बैठ जाएगा फिर तो जाहिर बात है हम अपना हक भी मांगते रहेंगे और हमें उसको सदर मानना पड़ेगा। बहैसियत है पाकिस्तानी शहरी हमें मानना पड़ेगा, क्योंकि वो कुर्सी पे जब बैठ जाएगा वो हल्फ लेने के बाद तो फिर हमें मानना पड़ेगा। लेकिन ये ज्यादती है, ये ज्यादा है, ये नवाज शरीफ, जरदारी, ये PDM वाले सारे एक चीज है और ये इकट्ठे हो जाएंगे जब इनको लगेगा कि इमरान खान आ रहा है। आज बार बार साबित हो रही है बात कि एक ही चीज है। ये बताइए की है अब तक सिर्फ इसलिए एक के खिलाफ की है कि लोगों को बेवकूफ बनाया है, इन्होंने मिलकर पैसा खाया है। अब ये सिर्फ और सिर्फ अक्टूबर में इसलिए आ रहे हैं, इन्होंने कानूनसाजी करके अपने नैब के केस खत्म कराने हैं और लूटा हुआ पैसा। आप अगर कल को जरदारी साहब या प्राइम मिनिस्टर साहब की ज़ेर सदारत किसी इजलास में अगर शिरकत करते हैं
تو کیا آپ وہاں احتجاج بھی ریکارڈ کروائیں گے یا نہیں سمپلی آپ شرکت کریں گے صوبے کو ریپرزینٹ کریں گے؟ دیکھیں مجھے اس ذمہ داری دی گئی ہے، میرا ایک صوبہ ہے، میرے صوبے کی عوام ہے، میرے حقوق ہیں، اس کے لیے ظاہری بات ہے مجھے جانا پڑے گا، بیٹھنا پڑے گا، بات کرنی پڑے گی اور میرا حق مجھے مانگنا پڑے گا اس صوبے کو چلانے کے لیے، صوبے کے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے، صوبے کے حقوق کے لیے۔ ظاہری بات ہے میں ملوں گا بھی، میں بیٹھوں گا بھی، لیکن میں ایک بار پھر ریپیٹ کر رہا ہوں یہ بات کہ مینڈیٹ چوری کرنے والے لوگوں کو اس ملک پہ مسلط نہ کیا جائے۔ یہ ظلم پاکستان کی عوام کے ساتھ نہ کریں، یہ ظلم پاکستان کے ساتھ نہ کیا جائے، اس کو روکا جائے۔ یا تو فری اینڈ فیئر ٹرائل کریں، یہ ایگزیکٹ جو ریزلٹ ہے اس کو ٹھیک کریں، یا پھر دوبارہ الیکشن کرائیں اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں تاکہ جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کے مطابق حکومت بنے، تاکہ وہ کریڈیبل ہو پاکستان میں بھی اور دنیا میں بھی۔ علی امین صاحب یہ بتائیں کہ کل آپ نے اعلان کیا تھا کہ صحت انصاف کارڈ یکم رمضان سے شروع ہوگا، تو کیا صوبے کے پاس اتنے وسائل ہیں، اتنے پیسے ہیں؟ یہاں ہمیں تو کہاں جا رہے ہیں کہ خزانہ بالکل خالی ہے، کچھ بھی نہیں، تو کہاں سے آپ یہ لے کر آئیں گے؟ اور یہ جو دوسرے آپ نے لنگر خانوں کا بھی کہا تھا، انشاءاللہ جو چیز ہم کریں گے انشاءاللہ اپنے وسائل کو دے کے کریں گے انشاءاللہ، اور ہماری نیت صاف ہے، ہم لوگوں کو انشاءاللہ فری علاج بھی دیں گے، ہم دوبارہ جتنے بھی ہمارے انیشیٹوز ہیں جو فلاح کے ہیں، جو ہمارے روزگار کے حوالے سے آگے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی چلائیں گے، اور ہم اپنا جو حق ہے جو ہمیں نہیں دیا جا رہا انشاءاللہ وہ ہم لیں گے، اور وہ اگر ہمیں مل جائے تو پھر ہمارا خزانہ خالی نہیں ہے۔ ہمارے خزانے میں بہت کچھ ہے، لیکن ہمارے خزانے میں ہمیں وہ چیز اور حق نہیں دیا جا رہا، جس کی وجہ سے ہمارا خزانہ خالی ہے۔ تو ہم نے ووٹ اس لیے نہیں لیا کہ ہم کرسی میں بیٹھ کے عیاشیاں کریں، ہم نے اس لیے لیا ہے کہ ہم نے وہ خزانے کا وہ حق اس خزانے میں ڈالنا ہے، اور انشاءاللہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے وہ اپنی عوام پہ لگانا ہے۔ جب ہم لگائیں گے تو پھر خزانے میں ہر چیز کی بہت ہوگی، مسائل بھی حل ہوں گے۔ آپ کے سوال ہے سر، 2018 میں جب گاندھی کے خلاف تحریک انصاف نے احتجاج کیا تو اس صوبے سے کافی اچھی ٹھیک ٹھاک تعداد میں اس احتجاج میں شرکت ہوتی تھی، کیا اس بار بھی جو آپ لوگ کر رہے ہیں تو کیا اسی طریقے سے احتجاج میں شرکت کریں گے؟ اور اس کے ساتھ اگر کوئی علی امین صاحب اس کے ساتھ ایسا 33 قومی اسمبلی کی سیٹیں، 90 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں اس صوبے میں بھی ہیں، اور اس صوبے میں یہ احتجاج آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ ہمارا بہت مینڈیٹ زیادہ چوری ہوا ہے، ہماری زیادہ سیٹ تھی کھلوائیں، آپ دیکھیں اس کو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں ہم نظریے کی پالیٹکس کرتے ہیں، ہم نے پہلے ثابت کیا باتوں سے نہیں عمل سے کہ ہم نے اپنی حکومتیں چھوڑی ہے، اس لیے کہ اس وقت بھی ہمیں لگ رہا تھا کہ پاکستان بہت پیچھے چلا جائے گا۔ جب سازش کے تحت عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی، ہمیں پتا تھا کہ یہ چور دوبارہ آ گئے، یہ ملک کا بیڑا غرق کر دیں گے۔ انہوں نے کیا ہے، آپ کے سامنے ہے، بجلی کا یونٹ، پیٹرول کا ریٹ، ڈالر کا ریٹ، مہنگائی، ملک کی معیشت، ملک کا کاروبار، روزگار کہاں تھا اور کہاں چلا گیا۔ اسی لیے ہم نے کہا کہ ٹائم پہ الیکشن کرا رہے، انہوں نے نہیں کرایا۔ آج میں صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، لیکن میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ آؤ مہربانی کرو، اگر یہ گارنٹی کرو، ادارے گارنٹی کریں اور دوبارہ الیکشن کرائیں تاکہ عوام کا مینڈیٹ جو چوری ہوا ہے اس پہ عوام پہ ایسے لوگ مسلط نہ کریں تاکہ ملک اور نیچے چلا جائے اور ایسے حالات میں پہنچ جائے کوئی دوبارہ اس کو واپس پاؤں پہ کھڑا ہی نہ کر سکے۔ تو ہم نظریاتی پالیٹکس کرتے ہیں، عہدوں کے لیے نہیں کرتے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔